नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर। मैं हूं आपका मेज़बान हया जावेद। खबरों की तफसील से पहले आइए डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर एक नज़र। श्रीनगर के लावापोरा इलाके में CRPF के 2 एहलकारों के मारे जाने वाले हमले में मुलविस अस्करियत पसंदों की शिनाख्त की गई है। IGP कश्मीर विजय कुमार का दावा। साल 2021 में अब तक की कोविड-19 में मस्बत तादाद की सबसे कसीर तादाद। अगर एहतियात न बरती गई तो नताइज बुरे साबित होंगे। जम्मू के ज़िले रजौरी के दिलदोज हादसे में एक 12 साला बच्ची हलाक, दीगर 8 जख्मी। जम्मू के कश्तवाड़ में अस्करियत पसंदों के खुफिया ठिकाने से भारी मिकदार में बारूद जब्त। अपनी पार्टी में नए कारकुनान का पार्टी में शमूलियत का सिलसिला जारी। मजदूरों से उनका हक हम छीनने नहीं देंगे, हमारा एहतजाज हक पर होगा ताकि हक वालों तक हक पहुँचे। सईद अल्ताफ बुखारी का बयान। और अब खबरों की तफसील। लावापोरा इलाके में अस्करियत पसंदों के हमले में जान बाख हुए CRPF के 2 एहलकारों को खराज तहसीन पेश करते हुए IGP कश्मीर विनोद कुमार ने बड़गाम में सहाफ़ियों से बात करते हुए हमले में मुलविस अस्करियत पसंदों की शिनाख्त होने का दावा किया है और इस सिलसिले में अस्करियत पसंदों के साथ काम करने वाले 2 नौजवानों की गिरफ्तारी भी अमल में लाई गई है। नाजरीन आए देखते हैं IG कश्मीर का मजीद क्या कहना था। नदीम आर्ज भट्ट है, ये टेररिस्ट एलिटी का, ये नागवल का बड़गांव डिस्ट्रिक्ट है। और दूसरे उसको जो असिस्ट किया है उसका नाम है मुजफ्फर अहमद मीर, जो मलूरा मुंजगुंड पारिमपुर थाना के एरिया में पड़ता है, वहाँ का है। और उसको असिस्ट किया है जो मिल्टन को गाड़ी में बैठा के फिर बंडीपुर छोड़ कर आया था, उसका नाम है जावेद अहमद शेख, उसी विलेज का है। और जो मुजफ्फर जो है वह टेररिस्ट का क्लोज रिलेटिव है। देखिए, हम लोग प्रिवेंटिव मेजर काफ़ी लेते हैं और बहुत सारा हादसा को टाल लेते हैं हम लोग, और कभी कभी मिलिटेंट न्यूट्रलाइज करते हैं। लेकिन कल इंसिडेंट हो गया, दुखदपूर्ण है। इसमें जो कुछ कमियां रही होगी उसको हम लोग देख लिए, उसको हम कंप्लीट कर लेंगे, पूरा कर लेंगे। ये प्रोफेशन का पार्ट है, ये प्रोफेशनल हैजार्ड है। भारत में बढ़ती हुई वबाई बीमारी कोविड-19 में इजाफे के साथ साथ रोज़ बरोज़ वादी कश्मीर में भी मस्बत केसों की तादाद बढ़ रही है। जहां भारत में पिछले 24 घंटों में 60,000 नए केस सामने आए हैं, वहीं पिछले 24 घंटों में जम्मू कश्मीर में 210 नए केस सामने आए हैं। ऐसे में इंतज़ामिया के साथ साथ आम लोगों को भी एहतियाती तौर पर सख्त इक़दाम उठाने की ज़रूरत है। जम्मू के ज़िले रजौरी के थाना मंडी इलाके में एक सोमो गाड़ी मुसाफिरों समेत एक गहरी खाई में गिर जाने से एक 12 साला बच्ची जान बहक और दीगर 8 मुसाफिर जख्मी हुए। बताया जाता है कि सोमो गाड़ी मुसाफिरों को लेकर थाना मंडी से लेकर अलाल जा रही थी। दौरान सफ़र गाड़ी को थाना मंडी के मुकाम पर हादसा पेश आया और गाड़ी गहरी खाई में जा गिरी। मकामी लोगों और पुलिस फौरी तौर जाई वारदात पर पहुंची, जिसके नतीजे में कई जानें बच गई। जम्मू के कश्तवाड़ से खबर है कि पुलिस को तब एक बहुत बड़ी कामयाबी हाथ लगी जब उन्होंने अस्करियत पसंदों के एक खुफिया ठिकाने का पता लगाया। बताया जाता है कि खुफिया ठिकाने से भारी मिकदार में बारूदी मवाद जब्त किया गया और जो काफ़ी तबाही का बाइस हो सकता था। पुलिस ने इसे एक बहुत बड़ी कामयाबी से ताबीर किया। मज़ीद तफसीलात का इंतज़ार है। अपनी पार्टी के हेडक्वार्टर में आज देवसर से आए हुए कारकुनान ने अपनी पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। इस मौके पर अपनी पार्टी के सदर सईद अल्ताफ बुखारी ने पूछे गए सहाफ़ियों के सवालों के जवाब में कहा कि अगर किसी को पासपोर्ट वसूल करने में उलझन पैदा हो रही है या कोई ज़्यादती हो रही है तो वह अपने हक के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटा सकता है। आइए देखते हैं मज़ीद सईद अल्ताफ बुखारी का क्या कहना था। सेटअप में रहते हैं, मुझे नहीं लगता है कि किसी को भी डिनाई करना चाहे जो बेसिक राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है। सबको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं पासपोर्ट लेने के, दूसरी चीज़ें लेने के, और हर एक दरवाज़ा खुला है उनके लिए भी और हर एक आम आदमी के लिए भी। यहाँ जम्मू कश्मीर में बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि क्लियरेंस नहीं दी जाती है, लेकिन कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहा है। सर, महबूबा मुफ्ती का कल कहना है कि अपोजिशन की जो आवाज है वो दबाई जा रही है एजेंसीज का इस्तेमाल करके। सर, डेमोक्रेसी में ये चीजें अच्छी नहीं है।
ضلع بارامولہ کے پٹن میں اس وقت سنسنی پھیل گئی جب وہاں ایک شخص کی مسخ شدہ لاش پائی گئی۔ اطلاع کے مطابق مقامی لوگوں نے زنگام ریلوے پل پر ایک غیر شناخت شدہ مسخ شدہ لاش دیکھی اور پولیس کو فوری اطلاع دی۔ پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا اور اس سلسلے میں کیس درج کر کے لاش کی شناخت معلوم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ضلع اننت ناگ کے ویری ناگ کے عارضی ملازمین نے ویری ناگ میں احتجاج کرتے ہوئے محکمہ کے افسران پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ تنخواہ کی واگزاری ہونے کے باوجود بھی انہیں صرف 3 مہینوں کی اجرت دی جا رہی ہے، جبکہ محکمے کے پاس اس بات کا ثبوت ہے کہ ملازمین 1 سال سے زائد تنخواہوں سے محروم ہیں۔ عارضی ملازمین کا مزید کہنا تھا اگر انہیں پوری اجرت نہ دی گئی تو وہ بال بچوں سمیت سڑکوں پر آ کر احتجاج کریں گے۔ ویری ناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں پچھلے 14 سال سے کام کر رہے ہیں بحیثیت ڈیلی ویجرز۔ ہم اپنے کچھ مہینوں سے ہم اپنے ویجز جو ہے ان سے محروم رکھا گیا ہے، تو ہم نے پوری طور یہاں کے جو اے او صاحب ہے اکاؤنٹس آفیسر، ان کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ انہوں نے ایک ریکویزیشن لکھی ہے سیکٹریٹ کو جہاں سے 60 لاکھ روپے کا ایک اچھا سا اماؤنٹ ہماری ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا جو اکاؤنٹ ہے گرانٹ ان ایڈ اس میں جمع ہوا ہے، جبکہ جو ویجز ہم لیتے ہیں اور سیلری جو ہمارے پرمنٹ امپلائیز لیتے ہیں ایک ہی اکاؤنٹ سے لیتے ہیں جس کو ہم گرانٹ ان ایڈ کہتے ہیں۔ تو ہم جب اپنے سی او صاحب کے پاس گئے، انہوں نے اے او صاحب کو آدیش دیے کہ صرف ان کو 3 مہینے کی سیلری جو ویجز ہے چھوڑا جائے۔ تو ہم اسی لیے احتجاج پر ہے، جو باقی 11 مہینے کی ہم نے ڈیوٹی یہاں پر باضابطہ طور اپنی ڈیوٹی 100% پرفارم کی ہے، جس کی اٹینڈنس باضابطہ طور جس کا ثبوت ہمارے پاس ہے کہ جو جے صاحبہ نے انہوں نے باضابطہ طور ہمیں اٹینڈنس دی ہے اور ایگزن تک اس پر سائن کیا ہوا ہے۔ تو ہم اسی لیے احتجاج پر اتر آئے ہیں کہ وہ 11 مہینے کی جو سیلری رکی پڑی ہے اس کو فوراً سے بیشتر ہمارے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کیا جائے۔ سوک ایکشن پروگرام لال چوک گھنٹہ گھر میں 132 بٹالین CRPF کی جانب سے ایک طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جہاں مختلف علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں میں مفت علاج کے ساتھ ساتھ مفت ادویات بھی تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر موجود افسران نے کیمپ قائم کرنے کا مقصد ضرورت مندوں کو فائدہ پہنچانا اور لوگوں کے ساتھ تال میل قائم کرنا مراد بتا دیا۔ جہاں پورے بھارت میں کسان تحریک نے اپنے مطالبات منوانے کے لیے بند کی کال دی تھی، وہیں سری نگر کی پریس کالونی میں بھی بند کی حمایت کے سلسلے میں جموں کشمیر کسان تحریک نے بھی احتجاج کر کے کسان مخالف قانون کی زبردست مخالفت کر کے قانون واپس لینے کی مانگ کی۔ آج کا پروٹیسٹ جیسے میں نے کہا آج بھارت بند ہے، یہ جو تمام کسان مزدور نوجوان اور عوامی تنظیمیں سارے ٹریڈرز آج جو نریندر مودی کی جو پالیسیاں ہیں کسان دشمن مزدور دشمن ان کے خلاف سڑکوں پر آئے ہیں اور بھارت بند کا اعلان کیا ہے، اور آج سارا بھارت بند ہے اس وجہ سے۔ اور اس میں ڈیمانڈ جو ہے وہ دو تین ایک تو یہ جو زرعی قوانین کسان دشمن زرعی قوانین جو پارلیمنٹ نے پاس کیے، کسان سارے ملک میں یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان قوانین کو واپس لیا جائے۔ ایک تربیتی پروگرام کے تحت اینیمل ہسبنڈری محکمے کی ڈائریکٹر پورنما متل نے ضلع شوپیاں میں سرکار کی جانب سے لوگوں کو فراہم کی جانے والی اسکیموں سے فائدہ اٹھانے پر زور دیا کہ کس طرح اسکیموں کا فائدہ اٹھانے کے مختلف قسم کی تجارت کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر ڈائریکٹر نے مختلف اسکیموں کے تحت لوگوں کو کاروبار کو بڑھاوا دینے والی مشینری کی اسناد بھی تقسیم کی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی خبروں کی تفصیل۔ دیجیے اپنے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔